बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुशामदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात हफ्तम के सबक नंबर 4 अब्दुल सत्तार ईदी की मश्क शुरू करने जा रहे हैं। तो आइए चलते हैं हासिलात ताल्लुम की जानिब। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो लेक्चर के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि नसरी तहारीर के अज्जा और सियाको सबाक का अंदाज़ा लगा सकें, नसर को फ़हम के साथ पढ़कर मुतल्लिका सवालात के जवाब दे सकें, अपनी जमात के मयार के मुताबिक सादा, मुरक्कब और मुहावरात की मदद से जुमले बना सकें। प्यारे बच्चों, मश्क शुरू करते हैं। मश्क में जो सबसे पहली सरगर्मी हम करने जा रहे हैं वो है पढ़ें और समझें। सवाल नंबर 2 है, सबक के मुताबिक मुनासिब तरीन जवाब पर सही का निशान लगाएं। तो प्यारे बच्चों, हमारे सबक में से ये जुमले लिए गए हैं जिनको मुकम्मल करने के लिए हमारे पास 4 ऑप्शन हैं। दुरुस्त जवाब का हमने इंतखाब करना है। तो आइए देखते हैं। अलिफ, अब्दुल सत्तार ईदी बचपन से रखते थे मजबूत दिल, दर्दमंद दिल, कमज़ोर दिल या सख्त दिल। दुरुस्त जवाब है दर्दमंद दिल। बे, ईदी साहब ने अपने काम का आगाज़ किया करियाने की दुकान से, अस्पताल से, डिस्पेंसरी से या खैमा बस्ती से। दुरुस्त जवाब है डिस्पेंसरी से। जीम, ईदी साहब के गुसल खाने हैं बच्चों को नहलाने के लिए, मरीज़ों को नहलाने के लिए, मुलाजमों को नहलाने के लिए या लावारिस मैयतों को नहलाने के लिए। दुरुस्त जवाब है लावारिस मैयतों को नहलाने के लिए। दाल, ईदी एम्बुलेंस काम करती है पाकिस्तान में, गरीब ममालिक में, अमीर ममालिक में या इन सब में। दुरुस्त जवाब है इन सब में। है, ईदी साहब का सबसे बड़ा एजाज़ है निशान हैदर, यूनेस्को, लोगों के दिल में इज़्ज़त, मरीज़ों की दुआएं। दुरुस्त जवाब है लोगों के दिल में इज़्ज़त। प्यारे बच्चों, मश्क की अगली सरगर्मी जो अब हम करने जा रहे हैं वो है पढ़ें और लिखें। सबक के मुताबिक दर्ज सवालात के जवाबात लिखें। सबक हमने पढ़ा, उसमें से ये सवालात लिए गए हैं, उनके हम जवाबात लिखेंगे। सबसे पहला सवाल है, ईदी साहब ने अपने काम का आगाज़ कब और कहां से किया? 1951 में उन्होंने एक छोटी सी दुकान में एक डॉक्टर की मदद से डिस्पेंसरी खोली और खिदमत खल्क का आगाज़ इसी डिस्पेंसरी से किया। अगला सवाल है, ईदी फाउंडेशन के अखराजात कैसे पूरे होते हैं? दुनिया भर से मिलने वाली इमदादी रकम से ईदी फाउंडेशन के अखराजात पूरे होते हैं। जिम, किस चीज़ ने ईदी साहब को इस कदर इज़्ज़त और शोहरत दी? जवाब है खिदमत खल्क के जज्बा ने ईदी साहब को इस कदर इज़्ज़त और शोहरत दी। दाल, ईदी साहब की शख्सियत का कौन सा पहलू आप अपनाना चाहेंगे? बेलौस खिदमत खल्क का पहलू मैं अपनी ज़िंदगी में अपनाना चाहूँगा। सबक के इख्तिताम पर लिखे गए शेर से क्या सबक मिलता है? जवाब है, इस शेर में कहा गया है कि अब्दुल सत्तार ईदी जैसे लोग बहुत नायाब होते हैं, जिस तरह कीमती हीरे जवाहरात अगर इनकी तलाश में पूरी दुनिया को छान लो तो भी ये नहीं मिलेंगे। प्यारे बच्चों, हमारी मश्क का अगला सवाल है, लुगत और थिसॉरस की मदद से दर्ज झेल को अंग्रेज़ी में लिखें। तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताती चलूँ कि लुगत और थिसॉरस में क्या फ़र्क होता है। दोनों ही डिक्शनरी हैं, दोनों में ही अल्फाज के मानी लिखे गए होते हैं, लेकिन लुगत में लफ्ज़ का एक मानी लिखा गया होता है, जबकि थिसॉरस में ज़ख़ीरा अल्फाज ज़्यादा वसी होता है। एक लफ्ज़ के ज़्यादा मुतरादिफ़ात लिखे गए होते हैं, उनका वो कहाँ से निकले, किस ज़ुबान से उनका ताल्लुक़ है, किस तरह से उनके मज़ीद मानी बन सकते हैं, किस तरह से उनके मुतज़ाद हो सकते हैं, उनके जमा कैसे बनेगी, ये सारी तफसीलात जो हैं वो हमें थिसॉरस में मिलती हैं। अब देखते हैं हमारे पास सवाल क्या है।
کہ لغت اور تھیسورس کی مدد سے درج ذیل کو انگریزی میں لکھیں۔ جو یہاں پر الفاظ یا الفاظ کے مجموعے ہمیں دیے گئے ہیں ان کو ہم نے انگریزی میں کس طرح سے لکھنا ہے۔ سب سے پہلے ہے خدمت خلق۔ خدمت خلق کہتے ہیں سوشل ورک کو۔ بین الاقوامی عیدی ایمبولینس، انٹرنیشنل عیدی ایمبولینس، پناہ گاہیں، شیلٹر ہوم، پاگل خانے، مینٹل ہاسپٹل، نشان امتیاز، نشان امتیاز، لینن امن ایوارڈ، لینن پیس ایوارڈ، متحدہ عرب امارات، یونائٹڈ عرب ایمریٹس۔ جی تو پیارے بچوں، ہماری مشق کی اگلی سرگرمی یعنی کہ اگلا سوال جو اب ہم حل کریں گے وہ ہے جملے بنائیں۔ ہمارے پاس یہاں پر کچھ الفاظ ہیں، ان کے ہم نے جملے بنانے ہیں۔ سب سے پہلے ہے گود لینا۔ جملہ ہے عبدالستار ایدھی نے بہت سے لاوارث بچوں کو گود لیا۔ انتقال کرنا۔ جملہ ہے عبدالستار ایدھی 17 جولائی 2016 کو انتقال کر گئے۔ رفاقت نبھانا۔ بلقیس ایدھی نے بھی حق رفاقت خوب نبھایا اور ایدھی صاحب کے شانہ بشانہ کام کیا۔ عطیہ کرنا۔ وصیت کے مطابق عبدالستار ایدھی کی دونوں آنکھیں عطیہ کر دی گئیں۔ دفن کر دینا۔ عبدالستار ایدھی کو سرکاری اعزاز کے ساتھ دفن کیا گیا۔ وبا پھیلنا۔ کووڈ-19 کی وبا پوری دنیا میں پھیل گئی۔ جی تو پیارے بچوں، ہمارے پاس اگلا سوال ہے عبدالستار ایدھی کی خدمات پر سبق کی روشنی میں اپنے خیالات ایک خلاصے کی صورت میں لکھیں۔ تو پیارے بچوں، آئیے لکھتے ہیں سبق کا خلاصہ۔ انسانیت کی خدمت کا جذبہ عبدالستار ایدھی میں بچپن ہی سے موجود تھا۔ اسکول جاتے ہوئے آپ کی والدہ آپ کو 2 پیسے دیتی تھی۔ وہ 1 پیسہ خود رکھتے اور 1 سے کسی دوسرے ضرورت مند کی مدد کرتے۔ وقت کے ساتھ ساتھ یہ جذبہ پروان چڑھا اور ایک وقت ایسا آیا کہ ایدھی انٹرنیشنل ایمبولینس فاؤنڈیشن کے قیام کا اعلان کیا۔ عبدالستار ایدھی نے خدمت خلق کے کام کا آغاز 1951 میں ایک چھوٹی سی دکان میں کھولی گئی ڈسپینسری سے کیا۔ وہ سارا دن غریب اور مجبور لوگوں کی مدد کرتے اور رات کو اسی ڈسپینسری کے باہر ایک بینچ پر سو جاتے۔ 1957 میں کراچی میں بڑے پیمانے پر فلو کی وبا پھیلی اور ایدھی صاحب سرگرم ہو گئے۔ انہوں نے شہر کے نواح میں خیمے لگوائے، کیمپ لگوائے، مریضوں کو ابتدائی طبی امداد فراہم کرتے، مفت ادویات دیتے، دن رات انسانیت کی خدمت میں لگے رہتے۔ ان کی خدمات اور خلوص دیکھتے ہوئے مخیر حضرات نے دل کھول کر مدد کرنا شروع کر دی۔ اس امدادی رقم سے انہوں نے پہلی ایمبولینس خریدی اور پھر اس کے بعد وہ پوری عمارت خرید لی جس میں ڈسپینسری تھی اور وہاں نرسنگ سکول کھولا۔ آج ایدھی فاؤنڈیشن کی ایمبولینس سروس دنیا کی سب سے بڑی سروس ہے، جس کے تحت دنیا کے کسی بھی ملک کو ایمبولینس عطیہ کی جاتی ہے۔ اسپتال اور ایمبولینس کے علاوہ ایدھی فاؤنڈیشن نے انیبل شیلٹرز، ہاسٹل، فری لیبارٹری، پاگل خانے، معذوروں کے لیے گھر، بلڈ بینک، یتیم خانے، پناہ گاہیں، لاوارث بچوں کو گود لینے کے مراکز اور اسکول کھولے۔ نیز یہ فاؤنڈیشن نرسنگ اور گھرداری کے کورس بھی کرواتی ہے۔ آپ نے 1985 میں مواش گوٹھ میں ایدھی قبرستان قائم کیا، جہاں لاوارث افراد کو سپرد خاک کیا جاتا ہے۔ غریب لوگوں کی تدفین بھی ایدھی فاؤنڈیشن کے تحت بغیر معاوضے کے کی جاتی ہے۔ دوسری جانب عبدالستار ایدھی نے کھارا در میں ایدھی غسل خانہ قائم کیا، جہاں میتوں کو غسل دیا جاتا ہے۔ سہراب گوٹھ کے قریب بھی انہوں نے ایدھی میت سردخانہ اور غسل خانہ قائم کیا۔ عبدالستار ایدھی کا یہ ادارہ جنوبی ایشیا کے بڑے غیر ریاستی فلاحی اداروں میں سے ایک ہے۔ دنیا بھر میں ایدھی مراکز اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ عبدالستار ایدھی جیسے لوگ ہی حیات جاوداں پاتے ہیں۔ ڈھونڈو گے اگر ملکوں ملنے کے نہیں نایاب ہیں ہم۔ پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھی طرح سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ اپنے سبق کو دہرانا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔